हेलो एवरीवन, मैं हूँ आपके साथ सिर अली और आप देख रहे हैं न्यूज़ 41 नेटवर्क। हर खबर खास। आइए देखते हैं क्या है आज की खास खबर। You are watching News 41 Network. औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह का बेहद फजल व करम है। उस अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू के लिए सारे तारीफ़ें हैं, जिस रब ने मुझे आप सबको एक अपडेट देने का मौका इनायत फरमाया। मेरी सारी हीरा ग्रुप फैमिली को मेरे तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू की मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ कि अल्लाह वहदहू ला शरीक लहू ने मेरी हीरा ग्रुप फैमिली को जो मेरे ऊपर भरोसा दिया और मुझे भी आप पर भरोसा दिया और हमारा एक फैमिली की तरह अल्लाह ने रिश्ता बनाया। और इस वक्त में इन हालात में फैमिली क्या होती है और साथदारी किस तरह से देते हैं और साथ कैसे छोड़ते हैं, ये भी अल्लाह ताला ने मुझे पूरा समझने की तौफीक दी। मेरी माँ बहनों और मेरे भाइयों और मेरे टोटल सपोर्टर्स जितने भी यूट्यूब में चैनल्स पे फाइट करते हैं हीरा ग्रुप के लिए और मेरे लिए और हक के लिए और अल्लाह की बात को और हमारी तिजारत के लिए, मैं उन सब का अल्लाह के बाद बहुत ही ज़्यादा शुक्र अदा करती हूँ। आज मैं आपको अपडेट में इंशाअल्लाह 4 पॉइंट्स पे 4 सब्जेक्ट्स पे अपडेट्स दूंगी थोड़ा थोड़ा, और आप इंशाअल्लाह अच्छे से समझ सकेंगे। जो फैमिली है हीरा ग्रुप की और जो रियल मेंबर्स हैं, जो रियल हीरा ग्रुप को चाहते हैं और जो रियल हीरा ग्रुप में वो इन्वेस्टर भी हैं, मेंबर भी हैं, वो लोग मेरी हर बात को आराम से समझ सकते हैं। जो बाहर के हैं वो लोगों को ये बातें समझ में भी नहीं आएंगे, वो क्या है उनको पता भी नहीं है। तो मैं आज जो है आप सबसे यही बात करना चाहती हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, जब हीरा ग्रुप का स्टार्ट हुआ था तो अल्लाह का नाम लेकर इसको शुरू किया गया और कुरान की एक आयत पर काम करने के लिए शुरू किया गया कि अल्लाह ताला सूद को मिटाते हैं और सदक़े को बढ़ाते हैं, और बहुत सारे अहादीस भी हैं अल्हम्दुलिल्लाह, आप सब जानते हैं अल्लाह के फजल व करम से। उस मकसद से इस काम को शुरू किया गया और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसमें बरकतें भी इनायत फरमाया। और मैं आज आपको 1-2 मिनट हीरा ग्रुप की जो पिछले परफॉर्मेंस थे कंपनी के वो बताना चाहती हूँ। हीरा ग्रुप के जो पिछले परफॉर्मेंस थे, लगभग 10-15 साल से आपके दरमियान में कंपनी है और आप कंपनी के साथ हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस दिन से कंपनी शुरू हुई है ये थ्रू बैंक टू बैंक होता है। अल्हम्दुलिल्लाह कंपनी में जब कभी प्रॉफिट डिक्लेयर होता था तो आपसे ज़्यादा मुझे फ़िक्र होती थी कि आप सबको जो है प्रॉफिट मिल चुके हैं क्या। ये 10-15 साल की मुद्दत में कभी किसी को फ़ोन करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ी और ना कभी किसी को पूछने की ज़रूरत पड़ी और ना कभी किसी को मांगने की ज़रूरत पड़ी, मगर अल्लाह का फजल व करम था कि 1 तारीख से 5 तारीख के अंदर जो भी डिक्लेरेशन होते थे, जितने भी लोगों के डिक्लेरेशन होते थे, वो आपके अकाउंट्स में अल्हम्दुलिल्लाह पेमेंट आ जाते थे। और कई ऐसे मेंबर हैं जिनको आज तक मैंने देखा नहीं है और वो भी मुझे देखे नहीं है, और अल्हम्दुलिल्लाह सब लोग ट्रस्ट से काम किए और काम करते रहे और अल्लाह ने हीरा ग्रुप को बहुत आगे बढ़ाया और इसकी तिजारत को पूरे वर्ल्ड में अल्लाह ने मशहूर करवाया। अल्हम्दुलिल्लाह ये अल्लाह के फजल से है।
میں یہ نہیں کہتی کہ ہمارے فلاں کامیابی ہے. اللہ تعالیٰ چاہتے ہیں تو ایک مکھی سے بھی اتنا بڑا کام لیتے ہیں جو ورلڈ کو جو ہے وہ مکھی بھی سنبھال سکتی ہے. تو اللہ رب العالمین کا فضل ہے جو اللہ نے یہ کام جو ہے ہم سب سے لیا، جس میں بھی شامل ہوں اور آپ بھی شامل ہیں. اس کے بعد جو حالات آئے ہمارے اوپر، کچھ آزمائش آئی، کچھ تھوڑے دن کے لیے، تھوڑی مدت کے لیے ایک تکلیف آئی کہ جیسے جی ایس ٹی کا پرابلم تھا وغیرہ، تو اس میں انشاءاللہ جو ہے کمپنی نے اپنی پالیسی کو جو ہے چینج کیا، وہ بھی آپ کے فائدے کے لیے اور ساری کمپنی کے فائدے کے لیے کمپنی نے چینج کیا. اور آپ کو تو معلوم ہے کہ بلیک میلر پہلے سے بھی بہت زیادہ بلیک میل کرتے تھے اور ان کو ہمارے پراپرٹیوں پہ نظر تھی اور ہمارے تمام چیزوں پہ نظر تھی، اور کسی بھی طرح سے جو ہے اس کو ہم لوگوں کو چاہیے، اس طرح سے کافی اور شدت سے کوششیں کرتے رہے. مگر میں نے کبھی آپ سب کو یہ باتیں سنانا مناسب بھی نہیں سمجھی تھی، نہ ضرورت بھی سمجھی تھی. الحمدللہ میں ہمیشہ یہ چاہتی ہوں کہ آپ سب کو خوشیاں دوں، آپ سب خوش رہے، اور جو بھی پریشانی آتی تھی وہ پریشانی کو ایک لیول تک جو ہے میں نے اس کو ہینڈل کیا الحمدللہ. آج کمپنی پر اس کے بعد 15 سال کے بعد تک بھی اللہ نے کبھی بھی کسی کا وڈرال نہیں رکا، کسی کے بینیفٹس نہیں رکے، کبھی بھی کسی کی کوئی کمی پیشی کبھی بھی نہیں ہو سکی. اور یہ پچھلے پرفارمنس آپ کے لیے بھروسے کے لیے کافی ہے، کیونکہ آگے چل کر کے بتانا الگ بات ہوتی ہے، مگر آلریڈی کر جو دکھایا ہے وہ الگ بات ہوتی ہے. جو ہیرا گروپ میں ممبرز بن کے آئے، آج ان کے بچے بڑے ہو گئے، الحمدللہ ان کے پڑھائیاں ہوئے. اللہ کا فضل ہے کہ الحمدللہ ان کے لیے کافی چیزیں جو ہے میسر ہوئے. اور کئی ایسی عورتیں جو بے سہارا، بیوہ، یتیم، مسکین، اور میں نے ان کو ایمپاورمنٹ کرنا چاہا اور اپنی کمیونٹی کو خاص کر سے بزنس میں گرو کرنا چاہا اور اکنامک میں ان کو ڈیولپمنٹ کرنا چاہا، کیونکہ دنیا میں بھی ہمارا حصہ ہے، اس کو لینے کے لیے جو ہے ہم کوشش کرنا ہے. اس لیے میں نے الحمدللہ جو ہے یہ کوشش کی. اب میں آپ کو کمپنی کے جو قانون ہے وہ آپ کو بتاتی ہوں. نمبر 1، ہماری کمپنی کوئی ایسی نہیں ہے جو بغیر رجسٹریشن کے ہم نے کمپنی چلائی ہے. الحمدللہ ہم ROC کے رجسٹریشن سے کمپنی کو رن کیا ہے، اور بزنس کے لیے ROC ریکوائرمنٹ ہوتا ہے، اور وہ تمام جو چیزیں ہوتے ہیں اس کو میں نے کمپلیٹ کیا ہے. اور اس کے بعد جو ہے الحمدللہ جو ہے کمپنی میں جو بھی ممبر آتے تھے تو سب سے پہلے ان کو آن لائن پہ جا کے ہمیں ریکویسٹ بھیجنا پڑتا ہے کہ ہم کو کمپنی میں آنا ہے، ہم کو ممبر بننا ہے، کیا ہم ممبر بن سکتی. تو اس کے بعد ایک اپروول ڈپارٹمنٹ ہوتا تھا، ان کا ویریفیکیشن ہوتا تھا، اس کے بعد ان کو اپروول دیا جاتا تھا. نمبر 1. اب جو بھی کمپلینٹر ہیں، جو بھی ہیں، تو ان کو یہ سارا ڈیٹا سبمٹ کرنا ہوگا. ایسا نہیں ہے کہ جیسے ایکسل سیٹ میں نیم بھی اور یہ ڈال کر دے دیں گے تو معاملہ کلیئر ہو جائے گا، ایسا نہیں ہوگا. اس کے بعد سبمیشن ہوتا ہے، اور سبمیشن کے بعد دوسرا سٹیپ کیا ہوتا ہے کہ اس کے بعد جب کمپنی اپروول دیتی ہے تو اکاؤنٹ نمبر دیتی ہے، تو آپ جس اسکیم میں گئے ہوئے ہیں اور اس کا جو ہے پیمنٹ کر کے آپ کو پھر سے ایک فارم اگریمنٹ فل اپ کرنا ہوگا جس کے اندر ٹوٹل ٹرمز کنڈیشن ہے. آج جو بتاتے ہیں نا کہ کمپنی نے بتایا ہے، کہیں پر FIR میں نے اسٹڈی کیا تو FIR میں لکھتے ہیں کمپلینٹر کہ ہم کو بہکایا گیا، ہم کو 30% دیتی کر کے بہکایا گیا، ہم کو 40% دیتی کر کے بہکایا گیا. کہاں ہے میری ہیرا گروپ فیملی؟ آپ سب کے سب آپ اپنے اگریمنٹ اٹھا کے ایک بار پڑھیے کہ میں نے کلیئرلی مینشن کیا ہے کہ یہ تجارت ہے، یہ سود نہیں ہے، اس میں نفع بھی آ سکتا ہے، نقصان بھی آ سکتا ہے، اور اس میں رسک بھی ہو سکتا ہے. کمپنی جب بھی چاہے گی اپنا فیصلہ بدل سکتی ہے، اپنی پالیسیز کو بدل سکتی ہے. جب اتنا کلیئر مینشن ہو گیا تو آپ پڑھ کر اس کے اوپر سائن کرتے ہیں. وہ سائن بھی نارملی نہیں ہے جیسے فزیکلی کسی نے بول دیے کر دیے، ڈیجیٹل سائن ہوتا ہے. آن لائن پہ آپ کو اسکین کر کے وہ سائن کو اپلوڈ کرنا ہوتا ہے. بھلے وہ آپ کریں یا آپ کے رشتہ داروں سے کرائے ہو، وہ آپ نے سائن کر کے اس کو اپلوڈ کیا ہے. آپ کیا یہ اگریمنٹ کو بھول گئے
کہ جو اگریمنٹ ہیرا گروپ کے ساتھ ہوا تھا، تو ہیرا گروپ نے کبھی بھی ایسا وعدہ نہیں کیا جو وعدہ ان نیچرل ہے اور جو ایسی بات ہے کہ اتنا دے. میرے تمام ویڈیوز بھی آپ چیک کر سکتی کہ میں نے کبھی بھی کسی کو انوائٹ نہیں کیا ہے کہ آپ آ جاؤ میرے پاس، جو ہے اتنے سے اتنا تمہیں مل رہا ہے، اتنے سے اتنا تمہیں میں دوں گی، ایسا کبھی بھی نہیں ہے. مگر کچھ لوگوں نے جو ہے FIR میں ایسی باتیں درج کیے ہوئے ہیں، اور میں نے پڑھا تو مجھے افسوس ہوا کہ وہ اگریمنٹ جو ہے وہ سٹڈی کر کے جو ہے یہ نہیں کیے. جب یہ اگریمنٹ تھا، آپ پرافٹ اور لاس میں بھی حصے دار ہیں اور ہر چیز میں بھی آپ حصے دار ہیں. کمپنی کو بہت زیادہ منافع آ گیا، اس میں بھی آپ پارٹنر ہیں. اگر آپ کا لاس ہو گیا تو اس میں بھی ہیں، اس پر آپ نے سائن کیا ہے. تو پرافٹ ڈیلے کے اوپر تو آپ کو FIR کرنا بنتا ہی نہیں ہے. چلو خیر، انشاءاللہ یہ تو لیگل ہم نے سیشن کورٹ اور ہائی کورٹ سے کراس کرتے ہوئے الحمدللہ انڈیا کی سب سے بڑی سپریم کورٹ میں جو ہے ہم نے یہ ڈال کر فائٹ کیا ہے کہ ہم نہ کبھی چیٹر تھے، نہ ہم کبھی فراڈ تھے، نہ ہم نے کبھی اسکیم کیا ہے، اور نہ ہم نے کچھ کیا ہے. اور آپ جو ہے اس کو چیک کر کے دیکھیے کہ یہ کسٹمر جو ہے اپنی مرضی سے ہمارے پاس آئے تھے، اور آج بھی اگر کسٹمر چاہتے ہیں تو ہم ان کو واپس ریٹرن کرنے کے لیے جو ہے تیار ہیں. تو کچھ جگہ پر میں نے میرے ہیرا گروپ فیملی کو میں یہ بات بتانا چاہتی ہوں، کیونکہ آپ تڑپتے رہتے ہیں کہ کیا چل رہا ہے، کیا اپڈیٹ ہے. تو سارے FIRs کو میں نے اسٹڈی کیا. ایک بندہ جاتا ہے اور FIR کراتا ہے، اور FIR میں میٹر لکھتا ہے کہ میں نے انویسٹ کیا ہے، میرے پڑوسی نے بھی کیا ہے، میرے پچھلے گھر والوں نے بھی کیا ہے، میرے آگے کے گھر والوں نے بھی کیا ہے، میری پوری فیملی نے کیا ہے. آخر میں لکھتا ہے کہ میرے پورے شہر نے کر دیا ہے، اور پورے شہر کا پیسہ 30 لاکھ ہے. اب اس کو پوچھا جاتا ہے کہ تیرا کتنا ہے؟ تو وہ کہتا ہے کہ بس میرا پیسہ 1 لاکھ ہی ہے، اور مجھے کمپنی نے 2 لاکھ تک دے دیا ہے. یہ ایسے FIR ہے. ٹھیک ہے، پھر بھی کمپنی جو ہے اپنے سپریم کورٹ کے آرڈر کو فالو کرتے ہوئے، اپنے ججز کے بات کو مانتے ہوئے، اپنے ججز کے بات کی عزت رکھتے ہوئے اور ان کے بھروسے کو یہ کرتے ہوئے الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آج میں وہی خوشخبری کا اپڈیٹ آپ کو دینا چاہتی ہوں کہ سپریم کورٹ نے مجھے جو آرڈرز دیے تھے کہ آپ کو 6 ویک کا ٹائم دیا جاتا ہے، 6 ویک میں آپ کمپلینٹر کا اماؤنٹ جو ہے کورٹ میں جمع کرو گی. تو کورٹ میں پیمنٹس کو جمع کرنا میرا کام تھا، اور میں نے جمع کر دیا، اور بہت سارے کورٹس میں جمع ہوئے، اور کہیں بھی اس طرح سے اٹھا کر جو ہے کہ چیک نہیں دیے، بلکہ 1-2 جگہ پر یا ایک جگہ پر ایسا ہو بھی گیا ہے. تو اس میں آپ سب زیادہ فکر مت کریے کہ سپریم کورٹ آرڈر میں دوسرے جگہ پر یہ بھی کہتی ہے کہ ڈیٹا ویریفیکیشن ہوگا. ڈیٹا ویریفیکیشن ہونے کے بعد جو ہے پٹیشنر کلیئر کرے گی کہ کس کو کتنا پیمنٹ دینا ہے، کس کو کتنا پیمنٹ بیلنس ہے، اور کس کو کتنا پیمنٹ ریلیز کرنا ہے. اور وہ لیٹر سبمٹ ہوگا جب ہی پیمنٹ ریلیز ہو سکتا ہے. اور سپریم کورٹ نے اور مجھے 6 ویک کا ٹائم دیتے ہوئے اور مجھے یہ بھی کہا تھا کہ آپ کمپلینٹر کا پیمنٹ جمع کرو گی اور باقی کے اور بھی تھوڑے جگہ پر ڈپازٹ الحمدللہ کرو گی. تو الحمدللہ میں نے وہ سارے کام کیا ہے، اور اللہ کا فضل ہے کہ ٹوٹل جتنے بھی سپریم کورٹ کے جو پروسیجرز تھے اور جو کرنے کو کہا تھا الحمدللہ میں نے وہ سب کچھ کر دیا ہے. آپ سوچتے ہوں گے کہ کہیں سے مجھے میسیج مل رہا ہے، کہیں سے کچھ میں سن رہی ہوں کہ کمپلینٹر کا کیسے مل گیا. میری بہنوں، میری ہیرا گروپ فیملی، کمپلینٹر یا اس کے اندر جو جائن ہیں، یہ سب کے سب چیک جمع ہونے کے بعد بھی یہ ایک جگہ پر سارے فائلز انشاءاللہ جائیں گے، اور سارے فائلز انشاءاللہ جانے پر پوری بڑی فائٹ ہوگی، اور ایک فائٹ ہوگی، آرگیومنٹس ہوں گے اس کے اوپر، اور کون سا کسٹمر کس لیے کمپلینٹ کیا ہے وہ بھی پوچھا جائے گا، اور ایوس کو بھی پوچھا جائے گا کہ کس بیس پر، کس گراؤنڈ پر FIR کیا گیا تھا اور مجھے کس گراؤنڈ پر اریسٹ کیا گیا تھا، ان کو بھی پوچھا جائے گا. حالانکہ الحمدللہ سپریم کورٹ نے جو ہے کہ ہوم ڈپارٹمنٹس کو، کرناٹکا ہوم ڈپارٹمنٹس کو، اور آندھرا پردیش ہوم ڈپارٹمنٹ کو، مہاراشٹر ہوم ڈپارٹمنٹس کو، اور بھی کیرلا ہوم ڈپارٹمنٹس کو، سارے ہوم ڈپارٹمنٹس کو ریپلے مانگا تھا کہ جو بھی آپ کو ڈیٹا سبمٹ کرنا ہے، جو بھی آپ کو افیڈیوٹ دینا ہے، آپ سپریم کورٹ میں دے سکتے ہیں، اور آپ کو اتنے دن کا ٹائم ہے. تو اس کے اندر تو کوئی بھی نہیں دیے. خیر، ڈیٹا اگر آپ کے پاس ہے بھی الحمدللہ میں تیار ہوں. اگر آپ کے پاس 500 لوگوں کا کیا
5,000 लोगों का क्या, अगर 10,000 लोगों का भी डेटा है, अगर 1 लाख लोगों का भी डेटा है तो अल्हम्दुलिल्लाह, अगर वो मेरे कस्टमर हैं, अगर वो मेरी फैमिली है तो मैं उनको पे करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह तैयार हूँ अल्लाह के फजलो करम से। और इंशाअल्लाह वो जब बिठाकर बातचीत होगी उनसे तो मालूम चलेगा कि कौन है क्या है सब कुछ भी। अगर डेटा जो है एक्सेल सीट होगी जिसका नाम सही नहीं, जिसका एड्रेस सही नहीं, अब हमारे कस्टमर के लिए हमने सबमिट किया है लेटर्स ऑफिशियल अथॉरिटीज को कि हमारे पास 5-6 चीजों का जमा करना एक कस्टमर के लिए जरूरी है। सबसे नंबर 1 उसका रिक्वेस्ट एप्लीकेशन, नंबर 2 उसका अग्रीमेंट, नंबर 3 उसके सर्टिफिकेट्स, और नंबर 4 उसका जो मेंबरशिप जो नंबर होता है आईबीजी नंबर, वो नंबर, और नंबर 5 जो है उसके कौन से बैंक से हमारे कौन से अकाउंट में पेमेंट आया है। और इंशाल्लाह ये तो मेरी हीरा ग्रुप फैमिली में यही बताना चाहती हूँ कि लोगों ने बहुत फ़ायदा उठाया इस बात का कि, और बहुत फ़ायदा उठाते हुए कहीं कहीं पर ये कहने लगे, कह रहे हीरा ग्रुप का दूध देखो उसने गिलास में पी लिया, उसको भी अरेस्ट करो, और देखो उन्हें जूस पी रहा है हीरा ग्रुप की पार्टी में, उसको भी अरेस्ट करो। अरे वो हीरा ग्रुप में जो है वहां पर जाकर जो है वहां पर बैठा हुआ था वो उसको भी अरेस्ट करो। तो ये सब जो है एक हरासमेंट, और दूसरी बात जो है कि ये गलत तरीका था, जो भी तरीका था, मगर अब हम लीगल जो है अप्रोच हो चुके हैं। तो मैं चाहती हूँ कि आप सब जो है इस बारे में फिक्र ना करें। इंशाअल्लाह हम स्ट्रांग लीगल फाइट करेंगे, और जिन्होंने भी जो ने भी कंपनी को नुकसान पहुंचाने के लिए इन्वॉल्व हुए हैं वो सारा रिपोर्ट जो है अल्हम्दुलिल्लाह सुप्रीम कोर्ट में सबमिट हो चुका है। और ऐसा ही नहीं बल्कि पहले दिनों से कौन कौन सताए हैं, कौन कौन ब्लैकमेल करे हैं, किन के ऊपर एफआईआर करने से कोई भी जो है एक्शन नहीं लिया गया, किस लिए नहीं लिया गया, ये सारे चीजें जो है सुप्रीम कोर्ट में अल्हम्दुलिल्लाह जमा हुए हैं। तो मेरे हीरा ग्रुप फैमिली, मैं आपको यही बात बताना चाहती हूँ कि कंपनी इतनी स्ट्रांग है कि कोई गलत इंसान इसके अंदर आ नहीं सकता, सच्चा इंसान इससे ऐसे ही बाहर जा नहीं सकता, क्योंकि मैं सच्चे इंसान को निकाल भी नहीं सकती और मैं इनकार भी नहीं कर सकती, और जो झूठा इंसान है वो कंपनी में अब दाखिल भी नहीं हो सकता। तो अल्हम्दुलिल्लाह इतना स्ट्रांग हमारा डेटा है, और अल्लाह के फजलो करम से इंशाअल्लाह हमने ऑफिशियल्स को लेटर दिए थे कि हमारा डेटा ओपन करो ताकि हम लोगों को जो है वेरीफाई करें। तो आज तक जो है वो डेटा तो अभी तक मिला नहीं है। इंशाअल्लाह डेटा का ओपनिंग जैसे मिल जाएगा, हो सकता है उनके कुछ प्रोसीजर्स हो वो फॉलो होते रहेंगे। मैं किसी के ऊपर भी कुछ शिकायत नहीं करती, जो हमारे ऊपर जो हालात गुजरे हैं उस हालात की वजह से आप जो परेशानियों को झेला है और आपकी जो तकलीफें हैं मैं वो फील करती हूँ। अगर मैं कहीं पर कुछ चीज करती भी हूँ तो वो सब आपकी भलाई के लिए, आप तक मुझे आपके तकलीफों को दूर करने के लिए मुझे कुछ स्टेप भी लेना है तो मैं वो स्टेप ले रही हूँ। और इंशाल्लाह कभी कहीं कहीं पर कुछ चीजें मुझे पसंद भी नहीं आते हैं तो फिर भी मैं वो करना इसलिए समझती हूँ, मुनासिब समझती हूँ कि आपकी तकलीफें दूर हो जाए, आप जो सब्र किए हुए हैं। और मेरी फैमिली को मैंने महसूस किया, मैं हमेशा बोलती थी कि मेरी फैमिली है, हीरा ग्रुप मेरी फैमिली है और मैं उनको अपनी एक फैमिली मानती हूँ, और मैं कभी भी जो है उनको एक मेंबर्स और कस्टमर ऐसा नहीं माना है, मैं उनको एक फैमिली मानकर 24 घंटे उनके लिए मेहनत करती थी। आपने भी वो भरोसा मुझे बता दिया। मैं जब भी कोर्ट में जाती थी, कोर्ट में अटेंड करती थी, उस वक्त आपकी आंखों के जो आंसू हैं आज भी मुझे याद आते हैं, और मुझे मेरे बारे में फिक्र नहीं होती थी। उस वक्त मुझे आपके चेहरों को देखकर, आपकी आंखों में आंसुओं को देखकर जो है मुझे बहुत फिक्र हो जाती थी कि मेरी फैमिली को ऐसा क्यों तकलीफ में डाला गया है, मेरी फैमिली ऐसा कैसे जो है ये कर रही है, किस लिए जो है इनको इस तरह से रुलाया जा रहा है। इसलिए आपकी बहुत फिक्र होती है मुझे। और मैं जब भी कोर्ट को आती थी तो कोर्ट में जो है आप लोग सब जो है वहां पर जमा हो जाते थे कोर्ट में, और कोर्ट में आप लोग जमा हो जाते थे तो मुझे जो है कोर्ट में आप लोग जमा हो जाते थे तो मैं देखती थी कि मेरी फैमिली आई हुई है, सब लोग खड़े हुए हैं। मैं चाहती थी कि हाँ मेरे ऊपर गुस्सा करेंगे या कुछ बोलेंगे, नहीं, आप सब अपने आंखों से यही मुझे बताते थे कि आप बाहर आ जाओ, हमें आपकी ज़रूरत है। और मैंने वो देखा भी है और फील भी किया है। और इंशाअल्लाह और आपका वो आना और मुझे सपोर्ट करना और मेरे भाइयों का, मेरे बहनों का सपोर्ट करना आज जो है अल्लाह के फजल से जो है मेरे अंदर और भी ताकत को बढ़ा दिया, और भी आपकी खिदमत करने के लिए, और भी सच्चाई के साथ खिदमत करने के लिए और भी मेरा दिल हो गया। और सच्चाई की जीत होगी इस पर मेरा
भरोसा और भी बढ़ गया। और अल्लाह ताला जो वादा करते हैं कि जो बंदे को अल्लाह ताला मदद करना चाहेंगे उसका कोई भी कुछ नहीं बिगाड़ सकते, उसके लिए भी मुझे भरोसा हो गया। और इसीलिए मैं आप सबसे कहती हूँ कि इंशाअल्लाह जो है कि अल्लाह के फजलो करम से मैं जो भी सुप्रीम कोर्ट ने मुझे आर्डर दिए थे 6 वीक के अंदर, मैंने वो प्रोसीजर्स को इंशाअल्लाह तकरीबन 90% हमारा काम हो गया है। अब नेक्स्ट प्लान होगा हमारे लोगों को जो है अल्हम्दुलिल्लाह एक मीटिंग हुई लीगल टीम के साथ कि हमारे लोगों को किस तरह से पैसे दिए जाएंगे और किस तरह से उनके जो पेमेंट्स हमारे पास हैं वो रिटर्न दिए जाएंगे। जो लोग मांगना चाहते हैं, जो लोग लेना चाहते हैं, जो लोग तकलीफ में हैं, जो लोग मुश्किल में हैं, उनको कैसे देना चाहते हैं। इंशाअल्लाह उसका एक शेड्यूल ऐसा तैयार हुआ है कि एक शेड्यूल ऐसा है कि जैसे 18 से हम लोग स्टार्ट करेंगे। जो 18 के कस्टमर हैं, आप भी अच्छे से जानते हैं कि 18 के जो इन्वेस्टर है, 18 के जो सर्टिफिकेट्स हैं, इन्वेस्टर आईबीजी नंबर आपका कभी का भी हो सकता है, मगर सर्टिफिकेट अगर 18 की है तो वो कब विड्रॉल को जो है दे सकते हैं। तो फर्स्ट नंबर पर जो है उसका इंशाल्लाह जो है हम लोग ये करेंगे, फिर उसके बाद 17, उसके बाद 16, इस तरह से जो है हम इंशाल्लाह सारे चीज़ें जो है धीरे धीरे आराम से सेटलमेंट करेंगे और आप सब सब्र से रहेंगे। मुझे उम्मीद है आपने जब मैं नहीं थी तो ही इतनी मुश्किल में सब्र किया, और सब्र नहीं बल्कि सब्र के साथ आपने मेरा सपोर्ट भी किया और आपने मेरी बातों को जिक्र किया। जब मैं जुबान बंद की हुई थी, मेरी जुबान को खोलने का मौका नहीं था, तो आप सब ने अपनी जुबान से फाइट किया। इंशाअल्लाह अल्लाह इसको ज़ाया नहीं करेगा। और मैं वापस आप सब से कहती हूँ कि काफ़ी आज का वीडियो थोड़ा बड़ा हो गया, मगर मैं मुनासिब समझती थी कि ये बातों को सबको जो है आपको समझाना है। तो ये FIR के सच्चाइयाँ हैं, ये सारे FIR जो है गलत किए गए हैं और इंशाअल्लाह जो है प्रूफ तो हाई कोर्ट ऑफ तेलंगाना में हो गया कि FIR गलत हैं, ये FIR इलीगल है, FIR जो है अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। किसी को भी राइट्स नहीं था कि कंपनी एक्ट के तहत जो है FIR दर्ज करते। तो मगर ये सारे चीजें हाई कोर्ट में डिक्लेयर हो चुके थे, फिर भी एक स्टेट का वो अधिकार था, एक स्टेट का उन्होंने डिसीजन ले लिया, तो फिर सारे इंडिया में हमें परेशान किया जा रहा था। तो हमने सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच कर लिया। अब सुप्रीम कोर्ट भी इंटरिम स्टे पहले ही उसको दे चुके हैं, इसलिए अब कोई भी लोग कंप्लेंटें करने दो, जाने दो, बोलने दो, करने दो, और इंशाअल्लाह उनका पैसा कोर्ट के थ्रू ही मिलेगा और कोर्ट में ही मिलेगा। जो लिस्ट कोर्ट में चले जाता है वो लिस्ट कोर्ट में मिलेगा। और इंशाअल्लाह जो हमारे साथ खड़े हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनको अल्लाह के फजल से जैसे कंपनी के अकाउंट्स डीफ्रीज हो जाएंगे, जैसा उसका डेटा ओपन हो जाएगा, जो कुछ भी होगा इंशाअल्लाह ज़रूर से ज़रूर जो है आप सब के लिए जो है इंशाअल्लाह जो तकलीफ़ें हैं उसको मैं बहुत जल्द जो है आसानी करने के लिए कोशिश कर रही हूँ। हो सकता है उस वक्त में भी आप सबको मिलकर सब्र करना पड़ेगा, मेरे साथ खड़े होना पड़ेगा। जैसे एक ही दिन में बोल दिए कि सब लोग कर दो, तो कोई बैंक भी जो है उसको पूरा नहीं कर पाती। तो इंशाअल्लाह धीरे धीरे से सबके शेड्यूल्स बनाकर मैं ईयर वाइज जो है एक शेड्यूल देकर इंशाअल्लाह उसको मैं अल्लाह के फजल से क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। आप मुझे मौका देते जाएंगे, इंशाअल्लाह मैं क्लियर करते जाऊंगी। आप सब क्लियर होकर फिर एक मीटिंग हमारी होकर इंशाअल्लाह हमारे बिजनेस को हम इंशाअल्लाह रिस्टार्ट करेंगे। और मुझे अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि ये बिजनेस क़ियामत के सुबह तक रुकेगा नहीं और ये चलेगा, और इंशाअल्लाह और हमारे बात भी चलेगा और गरीबों का, यतीमों का, यसीरों का सहारा बनेगा और इंसानियत का इंशाअल्लाह जो है एक सबक बनेगा। तो इसलिए जो है आप माशाअल्लाह काफ़ी हमारे भाइयों ने पिछली बार मैंने आपके वीडियोस भी मैं कभी कभी जो है सुनती रहती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा लगता है। और माशाअल्लाह आप फ़ौरन से फ़ौरन हर बात के लिए एक्टिव और रिप्ले रहते हैं। जब कभी टाइम मिल जाता है 5-10 मिनट तो मैं देख लेती हूँ, मैं सुन लेती हूँ। हमारी बहनें और भाइयाँ जो है माशाअल्लाह जो भी वीडियोस रिप्ले करते हैं और बहुत अच्छा लगता है सुनकर और मुझे ताकत आती है। और अल्लाह के साथ साथ जो है आप लोग मेरी ज़मीन पर जो है कि मददगार बनकर जो है ये काम कर रहे हैं और इंशाअल्लाह हम सब मिलकर काम करेंगे तो इंशाअल्लाह इंडिया क्या बल्कि पूरे वर्ल्ड में जो है हम अल्लाह के फजल से लोगों को फ़ायदा अल्हम्दुलिल्लाह पहुंचा सकते हैं। और इंशाअल्लाह अल्लाह से उम्मीद रखिए कि आप जो भी वीडियोस जो है अपलोडेड कर रहे हैं, जो भी है बता रहे हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह उससे मुझे भी जो है एक ताकत के जैसा मिलता है कि हाँ हमारे लोग जो है अल्हम्दुलिल्लाह जो है इसका जवाब दे रहे हैं तो ठीक है। तो मगर जो है मैं ये समझती नहीं हूँ कि जो है आप उसके लिए जो है कि तकलीफ ये करें और आप उसके लिए परेशान हो जाएं, क्योंकि देखिए कि आप अपनी ज़ुबान को
اچھے سے سنبھالیں. اور میرے 3 بھائیوں نے یہ بھی بتایا کہ آپا نے اب جو ہے گالی دینے سے منع کر دیا اور آپا نے جو ہے یہ بولنے سے منع کر دیا. تو مجھے بہت ہی خوشی ہوئی کیونکہ الحمدللہ آپ نے میری بات کو مانے اور اس بات کا ریپلے بھی کیا کہ آپا نے جو ہے یہ بات کو منع کر دیا. کیونکہ میں وہی چاہتی ہوں, آپ کو صرف دنیا میں ہی, میں نہیں چاہتی ہوں کہ دنیا میں ہی آپ کامیاب ہو جاؤ, میں چاہتی ہوں کہ آپ دنیا اور آخرت میں دونوں جگہ بھی کامیاب ہو جاؤ. کل چل کر اللہ کے بھی سامنے جاؤ تو آپ جنت میں چلے جاؤ. میں یہ چاہتی ہوں کہ دنیا اور آخرت دونوں بھی ہمیں چاہیے. اللہ نے ہمیں یہی سکھایا ہے, ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اے رب ہمیں دے دنیا میں بھی بھلائی اور آخرت میں بھی بھلائی اور بچا لے ہمیں جہنم کے آگ سے. تو ہم کو دنیا میں بھلائی کے لیے ہم کو نیک اور حلال تجارت کرنا ہے اور آخرت میں بھلائی کے لیے انشاءاللہ ہم کو نیک اعمال کرنا ہے. جب اللہ تعالی ہمیں جہنم کی آگ سے جو ہے انشاءاللہ بچا لیں گے. اور میرے ممبر سب جو ہے یہ باتوں کو سمجھے ہوں گے. اور الحمدللہ میں ایک بات کرتی ہوں تو آپ 10 اتنا سمجھتے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے الحمدللہ. اور جزاک اللہ خیرن کثیرن کثیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.